अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपके निसाब में शामिल एक और सबक के साथ आपसे मुखातिब हूँ। जमात हश्तम के निसाब में शामिल सबक मिसाली तालिब इल्म। सबक के नाम से ज़ाहिर है कि मिसाली तालिब इल्म क्या होता है। वो तालिब इल्म जो बहुत अच्छा हो, जिसकी लोग मिसालें दें। तालिब इल्म आपको पता है कि किसको कहते हैं, स्टूडेंट के कहते हैं, जैसे आप लोग। सही है बेटा। तो ये सबक मुकालमे की सूरत में है और इसमें बच्चे जो हैं, तालिब इल्म जो हैं, वो अपने उस्ताद से रहनुमाई हासिल कर रहे हैं। यौम आज़ादी के मौके पर इन बच्चों को मुकाबला मज़मून नवीसी में हिस्सा लेने का कहा गया है और उसके लिए इनको जो उन्वान दिया गया है वो है मिसाली तालिब इल्म। तो बच्चे अपने उस्ताद से पूछ रहे हैं कि ये मज़मून लिखने के लिए उनको कुछ मालूमात दरकार हैं, कुछ रहनुमाई उस्ताद की उनको चाहिए। तो एक तालिब इल्म ने पूछा, एक तालिबा ने पूछा कि मिसाली तालिब इल्म क्या होता है। मिसाली तालिब इल्म से मुराद ऐसा तालिब इल्म जो बेहतरीन अखलाक व आदात का मालिक हो और पढ़ने लिखने में भी सबसे आगे हो, यानी हर लिहाज से अच्छा हो, तो वो मिसाली तालिब इल्म कहलाता है। तो एक तालिबा ने सवाल किया कि क्या कोई तालिबा भी मिसाली कही जा सकती है। तो यकीनन तालिबा भी मिसाली हो सकती है, तालिब इल्म हो या तालिबा, बात एक ही है, उसकी कोई क़ैद नहीं है। बट ये है कि अगर वो अच्छी होगी तो वो मिसाली ही कहलाएगी। चाहे वो तालिबा हो, मिसाली तालिबा कहलाएगी, तालिब इल्म होगा तो वो मिसाली तालिब इल्म कहलाएगा। जो भी मेहनत करेगा वो कामयाब होगा। एक जिस काम के लिए इंसान कोशिश करता है, मेहनत करता है, अपने तमाम वक्त उस काम के लिए लगाता है, तो अल्लाह ताला भी फिर उसको कामयाबी देता है और फिर वो तालिब इल्म यकीनन ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करते हैं, तरक्की हासिल करते हैं। इस सबक में कुछ कामयाब लोगों का जिक्र किया गया है कि जैसे मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह, अरफा करीम, पाकिस्तानी लड़ाका तैयारे की पहली खातून पायलट आयशा फ़ारूक, पहली खातून कैडेट सायरा अमीन। ये तमाम तालिबात का जिक्र है, इसलिए इनके नाम यहाँ पर दिए गए हैं। और पहली शहीद खातून फ्लाइंग ऑफिसर मरियम मुख्तार, जिनको तमग़ाए बसालत भी दिया गया। तो ये इनका शुमार फिर मिसाली तालिबात में ही होता है। मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह के बारे में तो आप लोग भी बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि वो कायदे आज़म की बहन थीं और उनकी जो काविशें हैं, उनकी जो कोशिशें हैं कायदे आज़म के साथ तहरीक पाकिस्तान में, वो किताबों में पढ़ते रहे हैं हम। इसमें जो और नाम दिए गए हैं उनके बारे में कुछ मालूमात दी गई हैं। अरफा करीम, अरफा करीम का नाम भी बहुत मशहूर है। अरफा करीम का पूरा नाम अरफा अब्दुल करीम रंधावा है और ये फैसलाबाद में पैदा हुई। लाहौर ग्रामर स्कूल से तालीम हासिल की और इनको सिर्फ 9 बरस की उम्र में, 9 साल की उम्र में दुनिया की कम उम्र तरीन IT माहिर होने का एजाज़ हासिल है। ये आप यकीनन जानते होंगे। और इन्होंने आलमी टेक एजुकेशन डेवलपर्स कॉन्फ्रेंस के अलावा कई IT प्रोफेशनल कॉन्फ्रेंसों में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। उन्हें पाकिस्तान का आला तरीन सिविल एजाज़ यानी सदारती तमग़ाए हुस्न कारकर्दगी भी मिल चुका है। इसी तरह खातून पायलट लड़ाका तैयारे की पहली पाकिस्तानी खातून पायलट आयशा फ़ारूक, जो अपने बेहतरीन तालीमी रिकॉर्ड की वजह से पाकिस्तान एयरफोर्स में मुंतखब हुई, जहां उन्होंने अपनी सख्त मेहनत और लगन से जहाज़ उड़ाने की तरबियत हासिल की और 90% से ज़्यादा नंबर हासिल किए। यकीनन ये एजाज़ की बात है। ये पहली खातून पायलट हैं जिन्हें वतन अजीज़ की फ़ज़ाई हुदूद की हिफाजत करने वाले जंगी पायलट दस्ते में शामिल होने का एजाज़ हासिल हुआ। पहली शहीद खातून पायलट फ्लाइंग ऑफिसर मरियम मुख्तार, इनका ताल्लुक़ कराची से है और उन्होंने आर्मी पब्लिक स्कूल और कॉलेज मलीर कैंट से तालीम हासिल की। इनका तालीमी रिकॉर्ड भी बहुत शानदार है, जिसकी वजह से वो DG पायलट के कोर्स के लिए GD
GD پائلٹ کے کورس کے لیے منتخب ہوئیں اور نہایت شوق اور کامیابی سے یہ کورس مکمل کیا اور پھر پاکستان ایئر فورس میں شامل ہوئیں۔ ایک دردناک بات ان کے لیے کہ یہ 24 نومبر سن 2015 کو میاں والی کے قریب پرواز کے دوران ایک حادثے میں شہید ہو گئیں۔ آپ کے سبق میں ایک اور نامور شخصیت کا ذکر کیا گیا ہے، شمس العلماء عمر بن داؤد پوتا۔ طالب علمی کے زمانے سے ہی یہ بہت ہوشیار اور محنتی طالب علم تھے اور یہ ضلع دادو کے ایک نہایت غریب گھرانے میں پیدا ہوئے۔ نوشہرو، فیروز اور لاڑکانہ کے اسکولوں سے ابتدائی تعلیم حاصل کرنے کے بعد کراچی آ گئے اور یہاں سندھ مدرسۃ الاسلام سے میٹرک کا امتحان اول درجے میں پاس کیا۔ پھر DJ سائنس کالج کراچی سے تعلیم حاصل کی جہاں ہر امتحان میں اول آئے۔ آپ کے شاندار تعلیمی ریکارڈ کو دیکھتے ہوئے اس وقت کی حکومت نے اعلیٰ تعلیم کے لیے آپ کو اسکالرشپ دے کر انگلستان بھیجا، جہاں آپ نے کیمبرج یونیورسٹی سے PhD کی ڈگری حاصل کی۔ آپ کو سندھی زبان کے علاوہ عربی، فارسی اور انگریزی پر بھی عبور حاصل تھا، مہارت حاصل تھی۔ زبان و ادب، تاریخ، تحقیق اور شاعری پر آپ نے 2 درجن سے زائد کتب لکھیں۔ انہی علمی و ادبی خدمات کی بنا پر آپ کو شمس العلماء کا خطاب دیا گیا۔ سبق کی وضاحت میں بس یہیں تک کر رہی ہوں، آدھا سبق ہم اگلی ویڈیو میں کریں گے یا پھر لائیو سیشن میں کر لیں گے۔ یہ جتنی ابھی وضاحت میں نے کی ہے، ان سے ریلیٹڈ جو سوال ہیں ان سوالوں پہ آ جاتے ہیں تاکہ آپ کو تھوڑی آسانی رہے کہ آپ یہ والی ویڈیو سن کے، یہ ریکارڈنگ سن کے اور اس میں ہی آنے والے جو جواب ہیں وہ والے سوال آپ کر لیں گے۔ سوال اس کے دیے گئے ہیں صفحہ نمبر 49، پیج نمبر 49 پر آ جائیے بیٹا۔ پہلا سوال ہے اس کا، مثالی طالب علم سے کیا مراد ہے؟ مثالی طالب علم سے کیا مراد ہے؟ جہاں سے آپ کا سبق شروع ہوا ہے صفحہ نمبر 46، پیج 46، یہاں پر دیکھیے جو استاد کا مکالمہ ہے وہاں پر اس کا جواب ہے۔ مثالی طالب علم سے مراد ایسا طالب علم ہے جو بہترین اخلاق و عادات کا مالک ہو اور پڑھنے لکھنے میں بھی سب سے آگے ہو۔ دہراتی ہوں میں جواب، مثالی طالب علم سے مراد ایسا طالب علم ہے جو بہترین اخلاق و عادات کا مالک ہو اور پڑھنے لکھنے میں بھی سب سے آگے ہو۔ دوسرا سوال ہے اس کا، کسی مثالی طالبہ یا طالب علم کا نام اور اس کا کارنامہ مختصراً بتائیے۔ کسی بھی مثالی طالب علم یا طالبہ کا کارنامہ بتانا ہے اور اس کا نام بھی بتانا ہے مختصراً۔ آپ کے پیج نمبر 47 پر عرفہ کریم کے بارے میں بتایا گیا ہے، ہم اسی کو لے لیتے ہیں، آپ چاہیں تو کسی اور کے بارے میں بھی لکھ سکتے ہیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ عرفہ کریم کا پورا نام عرفہ عبد الکریم رندھاوا ہے۔ یہ فیصلہ آباد میں پیدا ہوئیں، لاہور گرامر اسکول سے تعلیم حاصل کی۔ انہیں صرف 9 برس کی عمر میں دنیا کی کم عمر ترین IT ماہر ہونے کا اعزاز حاصل ہے، اسی لیے ان کے نام کے ساتھ MCP یعنی مائکروسافٹ سرٹیفائیڈ پروفیشنل تحریر کیا جاتا ہے۔ یہ اس کا جواب ہو سکتا ہے عرفہ کریم کے بارے میں۔ دوسری مثال اس میں ایک پاکستانی خاتون پائلٹ عائشہ فاروق کا ذکر ہے، یہ بھی مثالی طالبہ رہی ہیں۔ پھر اس میں فلائنگ آفیسر مریم مختار کا بھی ذکر ہے، آپ ان کی بھی لکھ سکتے ہیں مثال اس میں، جس کے بارے میں بھی آپ چاہیں لکھ سکتے ہیں، بٹ مختصراً لکھیے گا۔